കല്ലുകൾ വിതുമ്പി കണ്ണിൽ പെടാതെ നോക്കി. ബില്ലാഹി മിനശ്ശൈത്വാനിർ റജീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. അൽ ഹഖ്ഖു മിർ റബ്ബിക ഫലാ തകൂനന്ന മിനൽ മുംതരീൻ. हालांकि ये अम्र वाक़ई मिन जानिबिल्लाह साबित हो चुका है, यानी तहवील क़िबला का वाक़या ये आपके परवरदिगार की जानिब से साबित हो चुका है। फ़ला तकूनन्न मिनल मुमतरीन, सो हरगिज़ शक व शुबा लाने वालों में शुमार न होना, हरगिज़ आप शक व शुबा करने वालों में शामिल न हो, शुमार न कराएँ। यहूद व नसारा के कई एक एतराज़ को माक़बल में ज़िक्र किया गया है। इनमें से एक बड़ा वाक़या वमन अज़लमु मिम्मन मना के तहत तीनों फ़रीक़ को ज़िक्र किया गया है कि तीनों फ़रीक़ किसी न किसी तरीक़े से मस्जिद से रोकने के जुर्म में शामिल हैं। अब तहवील क़िबले के मसले को बितफ़सील बयान कर दिया गया। सयक़ूलुस सुफ़हा के ज़रिए उनके एतराज़ को भी ज़िक्र कर दिया गया। क़ुल लिल्लाहिल मशरिक़ के ये एक जवाब दिए गए इस ज़ैल में। अब यहाँ कहा जा रहा है मुसलमानों से अल हक़्क़ु मिर रब्बिक, ये तहवील क़िबला का वाक़या ये बरहक़ है उनके परवरदिगार की जानिब से। फ़ला तकूनन्न मिनल मुमतरीन, लिहाजा आप शक व शुबा में शामिल न हो। यानी अगर यहूद व नसारा या मुशरिकीन अगर तहवील क़िबले के वाक़ये के ज़रिए नौखेज़ ज़हनों को शक व शुबा में मुब्तला करना चाहें तो मुसलमानों को यह गुना तसल्ली और इत्मीनान दिलाया जा रहा है कि वो शक व शुबा करने वाले न हों। चूँकि मुशरिकीन का ये मानना था कि वो जिस दीन पर है वो दीन इब्राहिमी है। अब तहवील क़िबला के वाक़ये से वो इस्तिदलाल करते थे, वो कहा करते थे देखो मुसलमान किसी न किसी दर्जे में एक गुना ही सही हमारे दीन पर आ रहे हैं। ये खुशखबरी और खुशाइंद इक़दाम है मुसलमानों का। इसी तरह से यहूद ची बजबी थे कि मेरे क़िबले को क्यों छोड़ दिया गया, तो इन सब का कई एक जवाब दिया गया। अब यहाँ मुसलमानों को कहा जा रहा है कि ये लोग जो कीड़े निकालते हैं, कजी तलाश करते हैं, इन सारी चीज़ों के चक्कर में न पड़िए। फ़ला तकूनन्न मिनल मुमतरीन, आप शक करने वालों में शामिल न हो। और यह शक व शुबह का सिलसिला उसी ज़माने तक महदूद नहीं रहा, बल्कि ये सिलसिला दराज हुआ और आज तक किसी न किसी शक्ल में एक ऐसी जमात मौजूद रहती है जो मुसलमानों को खुसूसन नौखेज़ ज़हनों को आज में शक व शुबे में मुब्तला किया जा रहा है। नौजवान नस्ल को स्कूलों के अंदर, कॉलेजों के अंदर उनको उनके दीन के तई शक शुबा पैदा करते हैं, उनके दीन को मशकूक बनाकर पेश करते हैं। कुछ लोग इस चक्कर में, इस फंदे में फंस जाते हैं और अपने दीन से दूर हो जाते हैं, जो दीन के सिरात मुस्तकीम का आलमबरदार है। और ऐसा मुअतदिल दीन कहीं और नहीं मिल सकता। इस शक व शुबे में नहीं पड़ना चाहिए। और शक व शुबा जब पैदा हो तो किसी माहिर आलिम से जो आलम हो और अतका हो, ये दो शर्तें हों कि इल्म भी हो और तक़वा भी हो, ऐसे शख्स से अपने मसाइल रखने चाहिए, ऐसे शख्स के सामने, और मसला पूछकर तसल्ली हासिल कर लेनी चाहिए। शक व शुबा सवाल जवाब के चक्कर में मज़हब से बरगश्ता नहीं होना चाहिए। आज कॉलेजेस और स्कूल के अंदर ये वबा आम है कि लोग अग़यार की नज़र है, सरमाए पर, मुफ्ती सईद साहब कहा करते थे, सरमाए पर, माए पर लोगों की नज़र होती है जो पूंजी होती है। और नौजवान नस्ल किसी भी कौम की रीढ़ की हड्डी के मानिंद हुआ करती है। तो नौजवान नस्ल पर लोग आज अपनी नज़रें जमाए हुए हैं, चाहते हैं किसी भी तरीक़े से इनको उचक लिया जाए, इनके दीन को बर्बाद कर दिया जाए, दीन से इनका रिश्ता नाता तोड़ दिया जाए। इसके बहुत सारे अवामिल और असबाब हैं। उन अवामिल और असबाब से क़त्ए नज़र हर शख्स इस बात को अपनी ज़िम्मेदारी समझे कि अपने घर वालों की दीन के तई फ़िक्र करे, हसास बने, अपने दीन के साथ मुदाहनत का मामला न करे। वलिकुल्लिन विजहतुन हुवा मुवल्लिहा फस्तबिकुल खैरात, और हर शख्स यानी मज़हब के वास्ते एक एक क़िबला रहा है, हुवा मुवल्लिहा, जिसकी तरफ वो रुख करते हैं इबादत के अंदर। इसी को दूसरी जगह कहा गया लिकुल्लि उम्मतिन जालना मनसकन, हर एक उम्मत के लिए हमने एक कुर्बानी का तरीक़ा मुकर्रर कर दिया, हम नासिकू, जिसके वो पैरोकार है। फ़ला युनाज़िउन्नका, ये सारी चीज़ें इख्तिलाफ़ की बाइस नहीं होनी चाहिए। मुसलमानों से कहा जा रहा फस्तबिकुल खैरात, सरे दस्त नेकी के काम की तरफ सबकत करो। इन सारी बहसों में ना पड़ो, ये बेकार की बहस है, ऐसी चीज़ नहीं है ये कि जिस भी बहस में पड़ा जाए इससे न दीन का फ़ायदा वाबस्ता न दुनिया का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुक्म इस बात को कह के दे रहे हैं आपको कि अल्लाह का हुक्म है, बिला चूँ चरा, बिला कमो कास्त कबूल कर लेना चाहिए। फस्तबिकुल खैरात, नेक के कामों की तरफ सबकत करना चाहिए। यह अलबाक़ियातुस सालिहात ही की तरह खैरात है। इसी को दूसरी जगह कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम, अपने आप को बचाओ, व अहलीकुम, और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। खैरात कहती किसी है नेक काम को। इंसानी ज़िंदगी में कई एक हालात और मरहले आते हैं
ان ساری چیزوں کو اگر ایک مجموعے میں جمع کر دیا جائے تو خیرات ان سب سے وابستہ ہے، چونکہ مذہب اسلام دنیا کا وہ واحد مذہب ہے جس کا خصوصی طر امتیاز یہ ہے کہ انسانوں کے ہر گوشے اور ہر ناحیے کی وہ رہنمائی کرتا ہے۔ آپ کسی بھی صورتحال اور مسئلے کا حل تلاش کرنا چاہے دین اسلام کے اندر مل جائے گا۔ تو خیرات بھی چونکہ عمومی طور پر کہا گیا، تو خیرات کو بھی اگر آپ 3 حصوں 3 خانوں میں تقسیم کریں کہ ایک وہ کام، خیرات کے وہ کام جو آپ کا یعنی ایک انسان کا اللہ اور اس کے معبود سے وابستہ ہے، یعنی ایک وہ حق جو اللہ کا آپ کے ذمے ہے، دوسرا وہ حق جو سوسائٹی، معاشرے اور دوسرے لوگوں کا خیش و اقارب دوسرے لوگوں کا جو آپ سے وابستہ ہے ان کے ساتھ خیرات کریں، یعنی نیک اعمال کریں، اچھے اخلاق سے پیش آئیں۔ اور ایک تیسرا حق جو آپ کی ذات کے ساتھ وابستہ ہے، ان تینوں حقوق کی مکمل پاسداری اگر کوئی شخص کرتا ہے تو خیرات پر وہ عمل کرتا ہے اور اس کو اچھا بدلہ ملے گا۔ خیرات صرف محدود نہیں ہے عبادات کے اندر، خیرات ایک وسیع معنوں میں کہا جا رہا ہے، اور یہ تینوں گوشوں کو شامل ہے کہ ایک انسان کا رشتہ جو اپنے معبود کے ساتھ ہوتا ہے، خالق کے ساتھ ہوتا ہے، اس میں بھی فاستبقوا الخیرات۔ ایک بندے کے ساتھ جو ہوتا ہے صرف اس کی دنیاوی ضرورتوں کو پورا نہیں کرے، دینی ضرورتوں کو بھی پورا کرے، اور انسان اپنی ضرورتوں کو بھی پورا کرے، اپنی ذات کا بھی خیال رکھے۔ خصوصاً حفظان صحت کے حوالے سے بہت ساری چیزیں اور بہت ساری لاپرواہیاں ہم برتتے ہیں، ان ساری چیزوں سے بھی بچنا چاہیے۔ اگر ان تینوں جہت پر ایک انسان عمل کرتا ہے تو فاستبقوا الخیرات کے حکم پر عمل ہو جاتا ہے۔ اگر ان تینوں جہت میں سے کسی ایک چیز میں کمی ہوتی ہے تو یہ خیرات کا جو حکم دیا گیا ہے کہ بھلائی کے کاموں کی طرف، نیک کاموں کی طرف سبقت کرو، تو غور کرنا چاہیے کہیں نہ کہیں کمی ہو رہی ہے۔ اور جب ان تینوں جہت پر آپ مکمل توجہ دیں گے تو واقعی ایک انسان بن جاتا ہے، آدمیت کی حد سے اوپر اٹھ کر انسان بن جاتا ہے۔ آدمیت اور انسان کی تفریق نہیں کرنی چاہیے، لیکن ایک انسان صحیح معنوں میں انسان اس وقت بنتا ہے جب ان تینوں گوشوں کی مکمل خیال رکھتا ہے، ان تینوں گوشوں کا، اس وقت ایک انسان بنتا ہے اور صحیح میں وہ انسانی معاشرے کا فرد بنتا ہے۔ اسی کو غالب نے کہا بسکے دشوار ہے ہر کام کا آسا ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسا ہونا۔ ان تینوں چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔ اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تم سب کو اکٹھا کر دے گا، لے آئے گا۔ یاد رکھنا چاہیے اللہ رب العزت نے صرف حکم نہیں دیا کہ نیک کام کرو، بلکہ اس کے اوپر ایک غیر مرئی طاقت کو مسلط بھی کر دیا گیا، ایک غیر مرئی غیر محسوس طاقت کو اس کے اوپر مسلط کر دیا گیا جو اس کا نگراں رہے۔ اب انسان جب اس بات کا استحضار کرے گا کہ ہمارے اوپر ایک طاقت، ایک قوت مسلط ہے جو ہم سے پوچھے گی، بعض پرس کا اگر ڈر ہو، خوف ہو پوچھ تاچھ کا، تو انسان پھر راہ راست سے نہیں بھٹکتا۔ اللہ رب العزت نے اس کا بھی انتظام کر دیا، اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تمہیں کل حاضر کر دے گا، کل قیامت کے دن۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جب اس نے تمہیں ایک بار پیدا کر دیا تو دوبارہ تم سب کو پیدا کر کے اکٹھا کرنا اس پر دشوار نہیں ہے۔ بقیہ باتیں انشاءاللہ کل۔